बादशाह को शराब वगैरह पिलाता हो, बावर्ची उसको कहते हैं जो खाना वगैरह बनाता हो, दोनों थे। और इन दोनों को जेल में इसलिए कैद किया गया था कि इन दोनों पे इल्जाम था कि बादशाह को जहर दे रहे बहरिया। तो हजरत यूसुफ ने जेल के अंदर एक तबलीग शुरू कर दी, तौहीद का पैगाम शुरू कर दिया। और हजरत यूसुफ ने ये भी बोल दिया कि मैं ख्वाबों की ताबीर बताता हूँ, यानी जो भी आप ख्वाब देखोगे मैं बता दूंगा। तो दोनों ने कहा भाई आपको हमने भी देखा है जरा। बोले हाँ बताओ क्या है। तो पहले साथी ने कहा था कि मैंने ख्वाब ये देखा है कि मैं एक बाग में हूँ और एक अंगूर का खोशा जिसको मैं अपने हाथ में लिए हूँ और उसी से मैं शराब निचोड़ रहा हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, तो हजरत यूसुफ ने कहा कि एक वक्त करीब आने वाला है कि तुम इस जेल से रिहा हो जाओ। और जैसे पहले बादशाह को शराब पिलाया करते थे, फिर बादशाह को शराब पिलाते नहीं, पहले जो ड्यूटी तुम्हारी थी वो फिर होने वाली है। अब दूसरे ने कहा बावर्ची ने कि मैंने भी एक ख्वाब देखा है। बोले तुमने क्या देखा है। बोले मैंने ये देखा है कि मेरे सर पर कुछ रोटियां हैं और जिसे परिंदे नोच नोच के खा रहे हैं। हजरत यूसुफ ने कहा कि अनकरीब एक वक्त आने वाला है कि तुम्हें सूली पर चढ़ा दिया जाएगा और उसके बाद जब तुम्हारी लाश को फेंक दी जाएगा तो उसको परिंदे नोच नोच कर खाएंगे। फिर उन दोनों ने कहा अरे हमने तो मजाक किया था, ये ख्वाब वगैरह हमने देखा नहीं, हमने मजाक किया। हजरत यूसुफ ने कहा अगरचे तुमने मजाक किया हो या सच बयान किया हो, लेकिन जो मैंने बोल दिया यकीनन ऐसा होने वाला है। कुछ दिन ऐसा हुआ, कुछ दिन के बाद कि वो तो रिहा हो गया। कौन? साकी रिहा हो गया और बावर्ची को सूली पर चढ़ा दिया। ये कुरान करीम सूरह यूसुफ के अंदर ये पूरा मामला है। उसके बाद फिर एक दिन बादशाह ने भी ख्वाब देखा। बादशाह ने ख्वाब देखा कि 7 मोटी मोटी गाय 7 कमजोर गाय को खा रही है। 7 मोटी गाय 7 कमजोर गाय को खा रही है और 7 हरी फली 7 सूखी फली को खा रही है। 7 इस तौर पर 7 सूखी फली 7 हरी को खा रही है। अच्छा ऐसा मामला है। तो बादशाह ने क्या करा, ये ख्वाब अपना काहिनों से बयान किया, नुजूमियों से बयान किया, बड़े बड़े लोगों को बयान किया, लेकिन किसी ने इस ख्वाब की ताबीर नहीं बताई, कोई नहीं बता सका। तब उस साकी ने कहा बादशाह अगर इजाजत हो तो इस ख्वाब की ताबीर मेरी नजर में एक साहब है जो बता सकते हैं। कि कौन है? कि अपनी जेल में एक आलिम है, वो ख्वाबों की ताबीर बताते हैं, वो इस ख्वाब की ताबीर बता देंगे। बोले जाओ मालूम करके आओ। जब साकी आया हजरत यूसुफ ने कहा कि 7 मोटी गाय और 7 ये जो कमजोर गाय यानी जो कमजोर को खा रही है, इसी तरीके से जो हरी भरी सूखी को खा रही है, इसका मतलब ये समझ लिए कि 7 साल तक तुम खेती करोगे, 7 साल खेती करोगे और 7 साल के बाद 7 साल तक कहत आने वाला है, कहत सारी आने वाली है। और उसके बाद फिर 1 साल ऐसा आएगा जो खुशहाली का होगा। अज़ीज़ान मोहतरम, उसके बाद साकी आया और कहा बादशाह अनकरीब अपने यहाँ कहत सारी आने वाली है, तुम्हारे ख्वाबों की ताबीर है कि यहाँ 7 साल तक खुशहाली होगी और 7 साल तक के बाद मिस्र के अंदर कहत सारी फैल जाएगी, गरीबी फैल जाएगी। अज़ीज़ान मोहतरम, तो उसके बाद फिर बादशाह ने कहा कि जरा उस शख्स को फिर मेरे सामने पेश किया जाए। तो साकी फिर आया कि यूसुफ तुम्हें बादशाह ने तलब किया है कि मैं बादशाह के पास तो मैं बाद में जाऊंगा, पहले अपने बादशाह को मेरा पैगाम पहुंचा दो और वो ये कि मुझे जेल में क्यों रखा है, मुझे कैद किस लिए किया गया है, मेरे मामले की तहकीक बादशाह ने की या नहीं की। तब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये पैगाम दिया और कासिद पहुंचा कि ऐसा ऐसा मामला है, तब बादशाह ने तमाम औरतों को बुलवाया और सुलेखा को भी बुलवाया, यूसुफ को भी बुलवाया और ये कहा कि ऐ औरतों, क्या तुम्हें यूसुफ
यूसुफ वाकई गलत लगते हैं? ऐ जुलेखा, क्या वाकई यूसुफ ने तेरे साथ कोई गलती की है? तो तमाम औरतों ने एक जबान होकर कहा, हाशा लिल्लाह, हाशा लिल्लाह, अल्लाह कसम, यूसुफ के अंदर हमने आज तक कोई बुराई नहीं देखी है। जब तमाम औरतों ने ये कहा कि यूसुफ के अंदर कोई बुराई नहीं है, तब जुलेखा ने भी कहा कि वाकई यूसुफ की कोई गलती नहीं थी। उस रूम के अंदर जो उस दिन मैटर पेश आया था, उसमें गलती यूसुफ की नहीं थी बल्कि मेरी ही गलती थी। अज़ीज़ान मोहतरम, तब बादशाह ने इज्जत के साथ, अदब के साथ हजरत यूसुफ को रिहा कर दिया। और रिहा करने के बाद कहा, आओ तुम मेरे तख्त पर बैठो। बादशाह ने अपने साथ बिठा लिया, और जब अपने साथ बादशाह ने बिठाया है, अज़ीज़ान मोहतरम, अज़ीज़ान मोहतरम, तब ये होता है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब बयान करने ही वाला होता है कि मैं आपकी ज़बानी सुनना चाहता हूँ। उससे पहले ही हजरत यूसुफ ने उसका पूरा ख्वाब बादशाह का बयान कर दिया, तुमने ये देखा है, तुमने ये देखा है, तुमने ये देखा है, और उसकी मुफस्सल तफसीर भी बयान कर दी, पूरी तफसीर उसकी बयान कर दी। जब तफसीर बयान कर दी, तब उसने कहा बादशाह ने कि पहले तो मेरा ख्वाब ही अजीब था, और आपने मेरी ज़बानी ना सुन के जो मैंने देखा है आपने ही बयान कर दिया, ये और अजीब है। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह के नबी किस जानते थे। और उसके बाद फिर क्या हुआ? फिर बादशाह ने कहा कि यह यूसुफ, अगर इस मिस्र के अंदर तहत साली आने वाली है तो मुझे कोई मशवरा दीजिए, अब करना क्या है, वरना ये मिस्र तबाह हो जाएगा, ये मिस्र बर्बाद हो जाएगा, ये हलाक, लोग यहाँ हलाक हो जाएंगे। क्या करना है, मुल्क की कैसे हिफाजत हो, मिस्र की कैसे हिफाजत की जाए? हजरत यूसुफ ने कहा, ऐ बादशाह, अगर इस मुल्क को बचाना चाहते हो, अगर इस मुल्क की तरक्की देखना चाहते हो, अगर यहाँ लोगों को हलाकत से बचाना चाहते हो, तो इस बार काश्तकारी खूब करो, यानी जमीन ज्यादा से ज्यादा करो, ज्यादा से ज्यादा जमीन करो, और उसका जो गल्ला हो इसको तुम जमा कर लो, पूरे गल्ले को जमा कर लो, और जो गल्ला, जो अनाज बालों के अंदर है, बालों से निकाला न जाए बल्कि बालों से मत जमा कर लिया जाए। ये पहला। दूसरा ये कि अपनी रियाया से, अपनी आवाम से 5% लिया जाए, यानी 5% अनाज उनसे ले लिए जाए। अब वो 5% जब ले लोगे तो मिस्र के तमाम लोगों के लिए वो किफायत हो जाएगा, और मिस्र के इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं उनके लिए भी वो काफी हो जाएगा। उसके बाद बादशाह ने कहा कि ये यूसुफ, जो आपने जो बयान किया ये तो कर लेंगे, लेकिन ये बताओ इस ओहदे को संभालेगा कौन, ऐसा करेगा कौन, खजाने किसके हवाले किए जाए? हजरत यूसुफ ने कहा, खजाना आप मेरे हवाले कर सकते हो, यकीनन इंशाअल्लाह बहुत बेहतर पाओगे। अब उसने, बादशाह ने कहा ठीक है, मुझे यकीन है तुम्हारे ऊपर। उसके बाद पूरे खजाने का मालिक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह ने बना दिया। अब जब बना दिया, उसके बाद 1 साल के बाद फिर बादशाह आया, और जब बादशाह 1 साल के बाद आता है तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सर पर ताज रखा, बादशाही ताज, खुद बादशाह होकर हजरत यूसुफ के सर पर ताज रखता है, अपनी तलवार लेता है, यूसुफ के हाथ में देता है, अपनी मोहर लेता है, यूसुफ के हाथ में देता है, और देने के बाद कहता है, ऐ यूसुफ, आज के बाद मिस्र के बादशाह मैं नहीं बल्कि आज के बाद से बादशाह तुम ही होगे। अज़ीज़ान मोहतरम, यानी हजरत यूसुफ को बादशाह भी बना दिया, और जो पहला जो वजीर था, जिसे अजीज मिस्र कहते हैं, उस अजीज मिस्र को बादशाह ने मासूल कर दिया, नहीं हटा दिया। अज़ीज़ान मोहतरम, अब फिर आके मामला वही पेश आता है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह बन गए, जब बादशाह बन गए तो फिर आता है मामला जुलेखा का। अब जुलेखा ने जब ये देखा कि हमारे पति को तो यहाँ से आजाद कर दिया, यहाँ से छोड़ दिया गया, यहाँ से हटा दिया गया, कुछ दिनों बाद उसके शौहर का इंतकाल भी हो जाता है, जुलेखा के शौहर अजीज मिस्र का इंतकाल भी हो जाता है। जब अजीज मिस्र का इंतकाल हो गया तो जुलेखा ने फिर जो उस पर मालो दौलत जो बचा था उसको लेके वो चली जाती है जंगल में, और एक कुटिया बना लेती है और उसी में रहना शुरू कर देती है। जब कुटिया बना ली, उसी में रहना शुरू कर दिया, काफी साल गुजर गए, और गुजरे ऐसे कि जुलेखा भी
بوڑھی ہو گئی، اس کا جو حسن جمال جو تھا وہ سب جاتا رہا. ظاہر سی بات ہے اگر عمر جب بڑھاپے کو جب پہنچ جاتی ہے تو حسن و جمال تو ایسے ہی جانے والا ہے. وہ چلا گیا، لیکن بالآخر حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک وقت تھا کہ اسی جنگل میں پہنچ گئے. سپاہی ساتھ میں تھے، اس کو معلوم ہو گئے زلیخا کو یوسف علیہ السلام آئے ہوئے. تو حضرت زلیخا نے کہا کہ وہ پاک ہے وہ ذات. زلیخا نے کہا بادشاہ سے غلام بنا دیتی ہے اور فرما برداری کے سبب، فرما برداری کی وجہ سے غلاموں کو بادشاہ بنا دیتی ہے. جب اتنا کہا یوسف علیہ السلام نے سن لی. زلیخا نے کہا یوسف نے سنا. تو حضرت یوسف علیہ السلام رونے لگے اور رونے کے بعد اپنے وزیر سے کہا کہ جاؤ اس بڑھیا کی جو بھی آرزو، کیوں حضرت یوسف نے تو دیکھا نہیں تھا زلیخا کو، اس کی جو بھی آرزو ہے اس کی آرزو پوری کر دی جائے، اس کی خواہش پوری کر دی جائے. وزیر آیا، کہا زلیخا تمہاری کیا خواہش ہے، تمہاری کیا آرزو ہے؟ کہا اے وزیر تو میری خواہش میری آرزو پوری نہیں کر سکتے، اگر میری کوئی آرزو پوری کر سکتا تو وہ خود یوسف ہے. تاریخ یہ کہتی ہے چلے جاتے ہیں محل میں. وزیر چلا گیا اور جب محل میں پہنچتے ہیں تو زلیخا کو بھی لے جاتا وزیر. یوسف علیہ السلام اپنے حجرے میں پہنچے، مصلی بچھایا، اللہ کی عبادت کری. اسی وقت پھر وہ جملہ آ گیا زلیخا والا یاد کہ پاک ہے وہ ذات جو غلاموں کا بادشاہ بنا دیتی ہے اور بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہے. جو مصر کا جو بادشاہ تھا نا، اس نے تو حضرت یوسف کو بادشاہ بنا دیا اور یہ کہا کہ آج سے میں بھی اسی طریقے، آج سے میں بادشاہ نہیں ہوں بلکہ اور لوگ اس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، اسی طریقے سے میں بھی زندگی گزاروں. تو وہ بھی عوام میں سے ہو گئے. اب حضرت یوسف کے پاس وزیر آتا ہے. حضرت یوسف نے کہا اس عورت کی تم نے مدد کری؟ بولے نہیں. بولے کیوں؟ بولے اس عورت نے یہ کہا میری اگر کوئی خواہش پوری کر سکتا ہے میری آرزو تو وہ یوسف ہے. کہا لے کر آ جاؤ. تو وہ عورت آئی. عورت سے حضرت یوسف نے کہا کہ کیا خواہش ہے تمہاری؟ کہ میں بتا تو دوں گی لیکن کیا آپ نے مجھے پہچانا؟ بولی نہیں میں نے آپ کو نہیں پہچانا. تب حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا یہ تو زلیخا تم ہو؟ کہاں میں ہوں. بولے تمہارا حسن و جمال کہاں چلا گیا؟ تمہارا حسن و جمال کہاں چلا گیا؟ تمہارا شباب کہاں چلا گیا؟ کہ یہ وہی لے گیا جس نے آپ کو بادشاہ بنایا. یہ وہی لے گیا جس نے آپ کو بادشاہ بنایا اور جس نے آپ کو جیل سے نکالا. یہ میرا حسن و جمال، یہ شباب، یہ جوانی سب وہی لے گیا. عزیزان محترم، عزیزان محترم، جب اتنا کہا پھر یوسف نے کہا بہرحال تم اپنی وجہ بیان کرو، کیا چاہتی ہو؟ کہا میری 3 خواہش ہے، اگر تینوں کو پورے کر دو تم. حضرت یوسف نے کہا تم پیش کرو. کہا تم پوری کرو گے؟ کہا تم پیش کرو. کیا آپ وعدہ کیجئے کہ آپ تینوں خواہش میری پوری کرو گے؟ حضرت یوسف نے کہا یقیناً آپ بیان کرو، میں پوری کرنے کی کوشش کروں گا. کہ پہلی میری خواہش یہ ہے کہ آپ کی جدائی میں، آپ کی جدائی میں، اے یوسف آپ کی جدائی میں جب یہاں سے محل سے جب جنگل میں جاتی ہوں تو آپ کی یاد میں اتنا روئی ہوں، میں اتنا روئی ہوں کہ میری آنکھوں کی روشنی کم ہو گئی ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ پروردگار مجھے روشنی واپس لوٹا دے. اور دوسرا یہ کہ جو جوانی میرے اوپر تھی، جو حسن و جمال میرے پاس تھا، جو خوبصورتی میرے پاس تھی، یہ دوبارہ مجھے لوٹ آئے. حضرت یوسف نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کری تو اس کی آنکھوں میں روشنی لی آ گئی اور وہی خوبصورتی اور وہی حسن و جمال اس کے پاس پھر آ گیا. کہا تیسری پیش کی جائے. کہا تیسری میں یقیناً پیش کروں گی اور وہ تیسری خواہش ہے کہ آپ مجھ سے شادی کر لیں. حضرت یوسف نے کہا یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہ میں سچ کہہ رہی ہوں. بولے وجہ؟ بولے وجہ یہ ہے کہ جو کوارے پر میں جو خواب میں نے دیکھا تھا، کوارے پر میں جو خواب میں نے دیکھا تھا اور جو نوجوان میرے خواب میں آیا تھا وہ عزیز مصر نہیں تھا بلکہ آپ تھے جسے میرے خواب میں دیکھا تھا. عزیزان محترم، لیکن اس کے بعد عزیز مصر سے میرا رشتہ ہو جاتا ہے اور جب عزیز مصر سے میرا رشتہ ہوا تو عزیز مصر کو میں نے جب پہلی رات دیکھا ہے تو میں نے جان لیا کہ یہ وہ نوجوان ہے ہی نہیں جس کو میں نے خواب میں دیکھا تھا. لیکن جب عزیز مصر آپ کو خرید کر لے کر آئے تھے، جب میں نے آپ کو دیکھا تو میں سمجھ گئی کہ جس کو خواب میں نے دیکھا تھا وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ یہی وہی ہے جس کو
اور میری خواہش ہے کہ آپ مجھ سے شادی کر لیں. اور یہ یوسف آپ کی جانکاری کے لیے ایک چیز اور، میرے جو شوہر تھے جس کو عزیز مصر کہا جاتا ہے وہ عورت کے لائق تھے نہیں، وہ عورت کے لائق تھے نہیں. اللہ نے اسے لائق نہیں بنایا اور اللہ نے مجھے آپ کے لیے محفوظ اور معمور رکھا. آج بھی میں پاک پوتر ہوں. تاریخ یہ کہتی ہے جب اتنا زلیخا بیان کیا تب تک اللہ کے حکم سے حضرت جبریل آ جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ یوسف اللہ کو سلام کہتا ہے، اللہ کو سلام کہتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا بھی قبول فرما لی. اب آخری اس کی یہ خواہش ہے آپ اس سے شادی کر لیں، آپ اس سے شادی کر لیں اور دنیا و آخرت میں آپ کی بیوی کہلائے. عزیزان محترم، حضرت یوسف علیہ السلام نے اس سے شادی ہی کر لی. عزیزان محترم، کہنے کا میرا مطلب یہاں آپ یہ دیکھیں کہ قرآن کے اندر جو آیا نا ان اللہ علی کل شیء قدیر کہ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے، یقیناً قادر ہے. اب بتاؤ وہ بادشاہ تھے لیکن غلام ہو گئے اور یوسف علیہ السلام غلام تھے وہ بادشاہ ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی جس کے ساتھ جب چاہے جیسا چاہے وہ ویسا کر سکتا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا. اگر وہ امیر کو غریب کرنا چاہے تو غریب کر دے اور غریب کو امیر کرنا چاہے تو امیر کر دے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر.